बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की दरूद स्टोरी सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और बिलखसूस वो आशिका नस्ल कि जो दरूद पाक कसरत के साथ पढ़ते हैं और जिनकी दिली आरजू है, दिरीना आरजू है कि उन्हें ख्वाब में हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हो। तो ये वीडियो आज बिलखसूस उनके लिए है। और आज की जो दरूद स्टोरी है ये दो खुशनसीब भाइयों से मुतलिक है कि जो बकसरत हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से नवाजे गए। बड़े भाई को 23 साल की उम्र में 15 मरतबा हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हुई और छोटे भाई को 18 साल की उम्र में 11 मरतबा हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हुई। भाई ये करते क्या है, अमल कौन सा पढ़ते हैं, वजीफा कौन सा करते हैं, दुरूद पाक कौन सा पढ़ते हैं, किस तरह पढ़ते हैं और इसके साथ साथ दुरूद पाक का कौन सा ऐसा खास काम करते हैं कि जिसकी बदौलत हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इनको इतना नवाजा है। देखिए, किसी शख्स को एक मरतबा भी ख्वाब में हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हो जाए ना तो वो बड़ा खुशकिस्मत तस्वुर किया जाता है, वो बड़ा खुश नसीब तस्वुर किया जाता है। और इनको इतनी मरतबा हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हुई है, कुछ तो ख़ास काम करते हैं ना, तो ये ख़ास काम आपने भी करना है। इंशाल्लाह इसकी बरकतें आपको भी मिलेंगी। अभी पिछले दिनों की बात है, मेरे एक जानने वाले भाई हैं शाहिद भाई, खादिम दुरूद पाक हैं। एक अरसे से दुरूद पाक की दावत के काम में हमारे साथ शरीक हैं और दुरूद पाक का हमारा जो पोस्टर जो कमोबेश 40,000 की तादाद में छप चुका और हर साल उसकी छपाई होती रहती है, तो जिसको पढ़ने के बाद बेशुमार आशिका नस्ल दुरूद पाक के आमिल बने। कई अपनी ज़िंदगी में 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने में कामयाब हुए, कई लाखों में पहुंचे हुए हैं और शहर शहर गांव-गांव और न जाने कहां से आशिका नस्ल मंगवाते हैं और मंगवा कर अपने इलाके के मसाजिद में लगाते हैं। ये फी सबीलिल्लाह ये पोस्टर दिया जाता है। तो शाहिद भाई ने भी बहुत पोस्टर मंगवा कर जो है वो इलाके के मसाजिद में लगाए। इनकी वजह से भी दुरूद पाक की दावत बहुत ज़्यादा आम हुई। तो इन्होंने पिछले दिनों हमारा एक गुलदस्ता दुरूद पाक है कि जो हमने 7,000 की तादाद में छपवाया था। ये गुलदस्ता दुरूद पाक बहुत खास गुलदस्ता दुरूद पाक है। इस गुलदस्ता दुरूद सलाम में मुख्तसर, आसान और ज्यादा पढ़े जाने वाले 41 दुरूद पाक शामिल किए गए हैं। और ये जितने भी दुरूद पाक मैंने इस गुलदस्ते में शामिल किए हैं, ये मैंने दुरूद पाक की बड़ी कुतुब से, दुरूद पाक की खास कुतुब से चुन कर मैंने निकाले हैं। और ऐसे खास दुरूद पाक है ना कि परेशानियों से निजात के लिए खास दुरूद पाक, जायज़ हाजात और मुरादों के उसूल के लिए खास दुरूद पाक, रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से शिफा याबी के लिए खास दुरूद पाक, हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के कुर्ब खास के लिए दुरूद पाक, हाज़री मदीना और ख्वाब में हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए दुरूद पाक। तो मैंने सिलेक्टेड दुरूद पाक, देखिए वैसे तो हर दुरूद पाक खास है, हर दुरूद पाक की नूर है, लेकिन मैंने ज़ाहिर है कि एक अरसा गुजरा दुरूद पाक की खिदमत करते हुए, कमो बेश मैं आज आपको बताऊं कि 12 साल से ज़्यादा हो गया। सरकार के करम से, मेरे मुर्शिद का सदका है कि दुरूद पाक की दावत को आम कर रहा हूं। अब तसव्वुर करें कि मैंने कितनी कुतुब का मुताला किया होगा और दुरूद पाक के हवाले से जो अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इल्म अता फरमाया, तो उस इल्म से मैंने इंतखाब किया, खास दुरूद पाक चुने और चुनकर इस गुलदस्ते में मैंने सजाए हैं। ये 41 आसान, मुख्तसर, जामे और ज़्यादा पढ़े जाने वाले दुरूद पाक का गुलदस्ता है जो हमने पिछले दिनों इसको 7,000 की तादाद में छपाया था। और बहुत सारे आशिका रसूल, ना सिर्फ नेशनल बल्कि पाकिस्तान से बल्कि बैरून ममालिक से भी काफ़ी आशिका रसूल इसमें हमारे साथ शरीक हुए। हमने इसको छपाया और जिन ने इसमें पार्टिसिपेट किया और जिन्होंने ने छपाया, तो छपाने के बाद हमने उनको उनके एड्रेस पर ये दुरूद पाक के बुकलेट्स रवाना कर दिए थे। तो ये 24 रुपए का छप्पा था और इसमें ना तो मेरा प्रॉफिट था, ना है और ना ही आइंदा होगा, क्योंकि ये जो दुरूद पाक की दावत का काम है, दुरूद पाक की दावत को दुनिया भर में आम करने का काम है, ये अल्लाह की रहमत से सरकार अलैहिस्सलाम के सदके ये फी सबीलिल्लाह किया जाता है। ये खालिसन अल्लाह ताला की रिज़ा के लिए किया जाता है। इसमें मेरा या मेरी मजलिस का या मेरी दुरूद पाक की तहरीक के किसी भी रुकन का कोई प्रॉफिट नहीं होता। ये काम खालिसन अल्लाह की रिज़ा के लिए, अपनी आखिरत संवारने के लिए और हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के उम्मतियों को दुरूद पाक की राह पर लगाने के लिए ये काम किया जाता है। तो ये अगर आप भी छपाना चाहते हैं, रबीउन नूर शरीफ की आमद है। देखें, हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के हम पर बहुत ज़्यादा एहसानात हैं, हुजूर ने हमको बहुत ज़्यादा नवाजा है। तो क्या ही अच्छा हो कि हम भी इसको छपाएं। इस दफ़ा एक दफ़ा फिर हम इसको छपाने जा रहे हैं। तो ये
غالباً پہلے 24 کا چھپایا تھا، اب ہو سکتا ہے کہ شاید اب 25 یا 27 یا 28 روپے کا اس کے راؤنڈ اباؤٹ یہ ایک پر پیس چھپے گا۔ اگر 1000 بھی آپ چھپاتے ہیں تو دیکھیں کتنے پیسے، اتنے زیادہ نہیں خرچ ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا نوازا ہے، جتنا ہو سکے آپ کے اندر اگر آپ چاہتے ہیں آپ بڑی کوانٹٹی میں چھپائیں، بڑی کوانٹٹی میں نہیں چھپا سکتے، جتنی آپ کو جیب اجازت دیتی ہے، دل اجازت دیتا ہے، لیکن کوشش یہ کریں کہ آپ کو بھی درود پاک کی خدمت کی توفیق ملے، آپ کی وجہ سے بھی درود پاک کی دعوت عام ہو۔ جب یہ درود پاک کا یہ گلدستہ چھپے گا، آپ تک پہنچے گا، جب آپ اپنے فیملی ممبرز کو، ریلیٹیوز کو، دوست و احباب کو یہ تحفہ دیں گے، اپنی قریبی مساجد میں تقسیم کریں گے، اور جب عاشقان رسول اس کو پڑھیں گے، آپ تصور نہیں کر سکتے کہ آپ کو کتنی خوشی ہوگی، اور عاشقان رسول درود پاک پڑھتے رہیں گے، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اس میں جو درود پاک لکھے ہوئے ہیں، کسی نے ایک درود پاک بھی یاد کر لیا، جب تک پڑھتا رہے گا آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اور صرف یہ درود پاک ہی نہیں لکھے بلکہ ان کے بینیفٹس بھی لکھے گئے ہیں۔ اور یہ پتہ ہے مجھے ذہن کیسے ملا؟ میری والدہ محترمہ کے پاس نا کوئی غالباً کو 20-22 سال سے ایسا ہی ایک گلدستہ تھا جو 20-22 سال سے مسلسل پڑھ رہی تھی۔ تو میں نے جب اس کو دیکھا نا تو میرا ذہن بنا کہ بھئی ایسا گلدستہ تو میں بھی جو ہے وہ انتخاب کر کے سجا سکتا ہوں، بنا سکتا ہوں۔ میری والدہ 22 سال سے پڑھ رہی ہیں، تو اگر ہم اس کو چھپاتے ہیں، جب یہ تقسیم ہوگا تو بعض خواتین بہت زیادہ درود پاک پڑھنے والی ہوتی ہیں، اس کو سنبھال کر رکھیں گی، عرصہ دراز تک درود پاک پڑھتی رہیں گی، ہمارا نامہ اعمال نیکیوں سے وزنی ہوتا رہے گا۔ تو پھر میں نے اس پر محنت کی اور الحمدللہ درود پاک کا ایک گلدستہ بن گیا، اور یہ بڑا خاص درود پاک کا گلدستہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آخرت سنور جائے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ کا سلسلہ شروع ہو جائے، اور آپ کے مرحومین کو اس کا ثواب ملتا رہے، تو آپ بھی یہ جو ہم گلدستہ درود پاک چھپانے جا رہے ہیں، اس میں ضرور آپ شامل ہوئیے گا۔ یہ میں آپ کو اپنا واٹس ایپ نمبر دے رہا ہوں، آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی اس میں شامل کر لیا جائے گا۔ اچھا، میں شاہد بھائی کا میسیج آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ یہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ مجھے 15 مرتبہ اور میرے بھائی کو 11 مرتبہ حضور نبی پاک علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی، اور اس طرح زیارت نصیب ہوئی کہ کیا دیکھتے ہیں کہ حضور نبی پاک علیہ السلام ہمارے علاقے میں تشریف لائے ہوئے ہیں، اور نبی پاک علیہ السلام ایک چارپائی پر رونق افروز ہیں۔ اچھا، یہ مشاہدہ ان کے بھائی کا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ میرے بھائی نے دیکھا کہ حضور نبی پاک علیہ السلام ہمارے علاقے میں تشریف لائے، چارپائی پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور نبی پاک علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں کھانا پیش کرتا ہوں، اور نبی پاک علیہ السلام کو دیکھتا ہوں کہ حضور کھانا تناول فرما رہے ہیں، اور کھانا کھانے کے دوران پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیا چاہیے؟ تو میرے بھائی کہتے ہیں کہ حضور کرم فرمائیں، میں آپ کے قریب ترین ہونا چاہتا ہوں، آپ ہمارے بن جائیں اور ہمیں اپنا بنا لیں۔ سبحان اللہ۔ اور ایک مرتبہ یوں دیکھا کہ یہ چارپائی پر لیٹے ہیں، ابھی نیند مکمل نہیں آئی، کیا دیکھتے ہیں کہ حضور نبی پاک علیہ السلام تشریف لائے ہوئے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ مجھ پر بڑا کرم ہے، خلفائے راشدین کی زیارت سے نوازا گیا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت سے نوازا گیا، بہت سارے اولیاء کرام کی زیارت نصیب ہوئی۔ یہ سب کے سب درود پاک کی برکت ہے۔ اور یہ جو گلدستہ ہے درود پاک ہم نے چھپوایا، منگوایا، اور منگوا کر ہم نے جو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبرز میں تقسیم کیا۔ اچھا، یہ کرتے کیا ہے میں بتانا آپ کو بھول گیا، یہ کچھ افراد ہیں، کچھ دوست ہیں، یہ سب پیسے اکٹھا کرتے ہیں، اور پیسے اکٹھا کرنے کے بعد یہ گلدستہ درود پاک منگواتے ہیں، اور منگوانے کے بعد فی سبیل اللہ یہ تقسیم کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، ہم بھی اگر چاہیں تو ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں، اور یہ کوئی تو ایسا کام کر جائے نا جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ کا ذریعہ بنے، جو ہمارے لیے بخشش و مغفرت کا ذریعہ بنے، جو ہمیں جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے، جو حضور نبی پاک علیہ السلام کی خصوصی توجہ اور قرب خاص کا ذریعہ بنے۔ تو ہر شخص کو اپنی زندگی میں دین متین کی خدمت کا اور صدقہ جاریہ کا کوئی ایسا کام ضرور کر کے جانا چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے اور پڑھانے اور دنیا بھر میں درود پاک کی دعوت کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ثواب کی نیت سے شیئر بھی کیجیے گا۔